क्या इसराइल वाकई नाकाबिल शिकस्त है? 22,000 मुरब्बा किलोमीटर का छोटा सा मुल्क मुकाबले में 45 लाख मुरब्बा मील के अरब ममालिक, 600 इसराइली जंगी तैयारे, मगर 3600 अरब लड़ाका तैयारे आसमान पर, 1.5 लाख इसराइली फौज और 13 लाख अरब ममालिक की फौज। फिर भी क्यों अरब ताकतें अपनी बर्तरी इस्तेमाल नहीं करती? जानिए इसराइल की हकीकी कमजोरी और अरब दुनिया की पोशीदा ताकत। यह है आपकी दुनिया और मैं हूं आपका होस्ट इमरान लगारी। जी तो दोस्तों, कैसे हैं आप? जब भी हम मशरिक़ वुस्ता की सियासत की बात करते हैं तो एक मुल्क ऐसा है जो हमेशा खबरों, तज्ज़ियों और जंगों का मरकज बना रहता है, यानी इसराइल। आपने अक्सर सुना होगा कि इसराइल एक ऐसी ताकत है जिससे शिकस्त नहीं दी जा सकती। उसकी फ़ौज, उसकी एयर फोर्स, उसकी इंटेलिजेंस एजेंसीज और उसका दिफाई निज़ाम दुनिया के बेहतरीन निज़ामों में शुमार होता है। लेकिन आज हम आपके सामने एक सवाल रखने जा रहे हैं। क्या वाकई इसराइल की ताकत इतनी नाकाबिल शिकस्त है जितना उसे बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है, या ये सिर्फ एक फसाना, एक प्रोपेगेंडा और एक सोचा समझा तासुर है जिसे दुनिया भर में फैलाया जा रहा है? आइए इस सब को तारीख, जोग्राफिया, फौजी हक़ाइक़ और ज़मीनी हकीकतों की रोशनी में जांचने की कोशिश करते हैं। जोग्राफियाई कमज़ोरियाँ इसराइल की सबसे बड़ी मजबूरी है। पहली बात तो ये समझें कि ताकत सिर्फ हथियारों, टैंकों और तैयारों से तो होती नहीं है। ताकत का ताल्लुक उस जगह से भी होता है जहां आप बसते हैं, जिस ज़मीन पर आप रहते हैं। और अगर इसराइल की बात करें तो इसका महल वकूअ इसकी सबसे बड़ी कमज़ोरी है। इसराइल, जिसकी लंबाई तकरीबन सिर्फ 470 किलोमीटर है, इसकी चौड़ाई कई जगहों पर महज 15 किलोमीटर है। यानी अगर कोई दुश्मन सिर्फ आधे घंटे में बॉर्डर क्रॉस करे तो वो इसराइल के दारुल हुकूमत तल अबीब, हीफा या बैतुल मुक़द्दस तक पहुंच सकता है। अब जरा सोचिए, जिस मुल्क की चौड़ाई इतनी कम हो कि दुश्मन की तोपों की गोलाबारी दारुल हुकूमत तक पहुंच सके, क्या उस मुल्क को वाकई कभी शिकस्त नहीं दी जा सकती? दोस्तों, जदीद दुनिया में किसी मुल्क की जंगी ताकत एक जगह से दूसरी जगह किसी भी वक्त मुंतकिल की जा सकती है, मगर इसकी ज़मीन या जोग्राफिया वहीं का वहीं रहता है। इसराइल की ये चौड़ाई, ये लंबाई, ये पहाड़, दरिया और ये शहर अगले 10,000 साल तक भी यहीं पड़े रहेंगे और मुसलसल दुश्मनों के लिए आसान हदफ बने रहेंगे। यही सबसे बड़ी वजह है कि इसराइल हर वक्त खौफ में रहता है। वो हमेशा पहले हमला करता है, इसीलिए क्योंकि वो जानता है कि अगर दुश्मन को मौका मिला तो उसे ज्यादा देर अपना दिफा नहीं करने दे सकता। यानी ताकतवर मुल्क वो होता है जिसकी सरहदें महफूज हों, जिसे अपने हमसायों से हर वक्त खतरा ना हो। लेकिन अगर इसराइल की बात की जाए तो उसके शुमाल में हिजबुल्ला, जनूब में हमास, मशरिक में उर्दन की सरहदें और शुमाल मशरिक में शाम, हर तरफ उसके दुश्मन, हर तरफ उसे खतरा। हत्ता कि इसराइल के अपने अंदर भी फलस्तीनी आबादियों की मुज़ाहमत जारी है। बगावत, छापामार कार्रवाइयाँ, रॉकेट हमले, ये सब इस बात का सबूत है कि इसराइल अपनी कौम को तहफ़्फ़ुज़ देने में मुसलसल मुश्किलात का शिकार रहता है। अब बात आती है कि क्या इसराइल की ताकत अपनी पैदावार है? यकीनन ऐसा नहीं है। इसराइल हर साल अरबों डॉलर की अमरीकी फौजी इमदाद पर खड़ा है। अमरीका जदीद तरीन मिसाइल, ड्रोन और आयरन डोम जैसे दिफाई निज़ाम मुफ्त या सस्ते दामों देता है, और इसी इमदादी पैसे को कम करने के लिए अमेरिका ने इसराइल के गिर्द उसके तमाम दुश्मन घुटनों के बल गिरा दिए। मसलन इराक का सदाम, लीबिया का कज़ाफ़ी, शाम का अदब अल शशाकली और पूरे मशरिक़ वुस्ता में अपने फौजी अड्डे सिर्फ इसी गेम का हिस्सा है। ज़रा तसव्वुर कीजिए, अगर ये इमदाद बंद हो जाए, इसराइल का दिफाई निज़ाम कितने साल या महीने खड़ा रह पाएगा? आपको नहीं लगता कि ताकत वो होती है जो अपने बलबूते पर कायम हो, जो बैरूनी बिसाकियों पर खड़ी हो? वो ताकत नहीं, फसाना होती है, दिखावा होती है। अब जरा आते हैं इसराइल के उन मार्कों पर जहां उसकी ताकत का पोल खुल गया था। 2006 में लबनान जंग में इसराइल ने हिजबुल्लाह को ख़त्म करने के लिए पूरे लबनान को खंडात बना दिया।
لیکن حزب اللہ نہ صرف قائم رہی بلکہ اس نے اسرائیل کو الٹا جانی اور مالی نقصان پہنچایا۔ اور یہ وہ وقت تھا جب امریکہ افغانستان میں مصروف تھا۔ ایک چھوٹی سی تنظیم ہو کر بھی حزب اللہ نے اسرائیل کے گھٹنے ٹیک دیے اور اسے کھلی شکست دے دی۔ غزہ کی جنگوں میں اسرائیل نے بار بار غزہ پر چڑھائی کی، ہزاروں بم برسائے، سینکڑوں ٹینک داخل کیے، لیکن کیا نتیجہ نکلا؟ صرف 7 کلومیٹر کی چوڑائی کے چھوٹے سے رقبے میں حماس آج بھی موجود ہے اور راکٹ آج بھی اسرائیل کی بستیوں پر گرائے جاتے ہیں۔ اگر اسرائیل اتنی ناقابل شکست طاقت ہوتا تو وہ ان چھوٹے گروہوں کا صفایا کب کا کر چکا ہوتا۔ اب بات کرتے ہیں اسرائیلی فوج کی اصل حقیقت کیا ہے۔ اسرائیلی فوج کی ایک ظاہری چمک ہے، جدید ترین اسلحہ، تربیت یافتہ سپاہی اور ہر وقت تیار فوج۔ لیکن یہ ایک حقیقت ہے، اسرائیل کی فوج کا حجم بالکل چھوٹا ہے، صرف 1,70,000 کے قریب ایکٹیو فوج اور ریزرو فورسز جو صرف ایمرجنسی میں بلائی جا سکتی ہیں۔ یہ فوج مسلسل طویل جنگ لڑنے کی صلاحیت نہیں رکھتی۔ اس کے جوان مسلسل جنگی دباؤ میں رہتے ہیں، نفسیاتی مسائل کا شکار ہوتے ہیں اور ہر وقت خطرے کی گھنٹی ان کے دل و دماغ پر بوجھ بن کر بجتی رہتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل ہمیشہ تیز اور محدود جنگ چاہتا ہے، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ اگر جنگ لمبی ہو جاتی ہے اور وہ تھک جاتے ہیں، اس کے لوگ دشمن کے ہاتھوں زندہ درگور کر دیے جائیں گے۔ دوستو، جنگیں صرف میدان جنگ میں نہیں ہوتی، جنگیں معیشت سے بھی لڑی جاتی ہیں، اور اسرائیل کی معیشت ایک جنگی معیشت ہے۔ اسرائیل کی معیشت کا بڑا حصہ دفاعی بجٹ پر خرچ ہوتا ہے، اور ایران کے $1,000 کے ڈرون کو روکنے کے لیے بھی اسرائیل کو کئی ملین ڈالر کے میزائل مارنا پڑتے ہیں۔ سماج میں امن و سکون کا فقدان ہے، ہر گھر میں کوئی نہ کوئی فوجی اور ہر خاندان میں جنگ کے اثرات ہیں۔ طاقت تو وہ ہوتی ہے جو اپنے لوگوں کو سکون دے، لیکن اسرائیلی معاشرہ مسلسل خوف اور جنگ کی کیفیت میں جیتا ہے۔ اب فوجی دفاعی نظام کی بات کرتے ہیں۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ اسرائیل کا آئرن ڈوم دنیا کا سب سے جدید دفاعی نظام ہوگا، لیکن یہ بھی حقیقت ہے، یہ نظام ہر میزائل کو نہیں روک سکتا۔ غزہ سے داغے گئے میزائل اسرائیل کے شہروں تک پہنچتے ہیں، چاہے ان کی تعداد کم ہی کیوں نہ ہو، ان کا خوف بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی نظام ہر خطرہ نہ روک سکے تو وہ طاقتور ضرور کہلائے گا، مگر ناقابل شکست نہیں، کیونکہ ناقابل شکست سمجھا جانے والا آئرن ڈوم آپ آج کل روز دیکھ رہے ہیں کہ کیسے ایرانی میزائلوں کی زد میں آتا رہتا ہے اور اپنے لوگوں اور شہروں کی حفاظت بھی نہیں کر پا رہا۔ دوستو، ویسے آپ کو بتاتا چلوں کہ اسرائیل کے 22,000 مربع کلومیٹر کے مقابلے میں عرب ممالک کا رقبہ 45 لاکھ مربع میل سے بھی زیادہ ہے۔ جہاں اسرائیل کے پاس صرف 600 لڑاکا طیارے ہیں، وہاں عرب ممالک کے پاس 3600 سے بھی زائد جدید لڑاکا طیارے ہیں، اور 13 لاکھ سپاہ کے مقابلے میں 1.5 لاکھ اسرائیلی فوج موجود ہے۔ مگر 54 اسلامی ممالک دہائیوں سے اپنی عوام کو اس کھوکھلی طاقت کا سبق پڑھاتے جا رہے ہیں۔ اسرائیل کی طاقت کی سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ وہ عالمی سیاست کا سہارا لیے بغیر کچھ بھی نہیں ہے۔ امریکہ، برطانیہ، فرانس اور دیگر مغربی طاقتیں اسرائیل کی بقا کی ضامن ہیں۔ اقوام متحدہ میں اسرائیل کے خلاف قراردادیں ویٹو کر دی جاتی ہیں۔ اسرائیل کو جو عالمی سیاسی کور حاصل ہے، وہ اس کی سب سے بڑی ڈھال ہے۔ اسرائیل نے ہمیشہ مغربی طاقتوں کا سہارا لیا۔ سہارا طاقت نہیں، کمزوری کی علامت ہے۔ طاقت وہ ہوتی ہے جو بغیر سہارے کے اپنے پیروں پر لڑی جاتی ہے، جیسے آج کل ایران لڑ رہا ہے، فلسطین لڑ رہا ہے۔ کیا ایک ایسی ریاست جو عالمی امداد پر زندہ ہو، جو اپنے دفاع کے لیے ہمیشہ پہلے حملہ کرنے پر مجبور ہو، جو اپنے سماج کو سکون نہ دے سکے، جس کی معیشت جنگ کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہو، اور جو چھوٹے گروہوں کو بھی مکمل شکست نہ دے سکے، کیا وہ واقعی ناقابل شکست طاقت؟ یہ فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی بار پھر ملتے ہیں کسی اور دلچسپ موضوع کے ساتھ۔ کیپ ان ٹچ ود آپ کی دنیا۔